अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं एहतशाम कियानी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, जनरल आसिम मुनीर पाकिस्तान के नए आर्मी चीफ तैनात हो चुके हैं और नए चीफ की तैनाती के बाद क्या अहम फैसले हो सकते हैं, फौज की कमांड की तब्दीली के साथ ही क्या अहम तब्दीलियां आ सकती हैं, इस हवाले से हम बात करेंगे। हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी अहमद मंसूर साहब मौजूद हैं। अहमद मंसूर साहब, क्या समझते हैं आसिम मुनीर साहब की तैनाती के बाद क्या फौज की जो कमांड है उसमें कोई अहम तब्दीलियां देखने में नजर आ सकती हैं, या सिलसिला उसी तरह चलेगा जिस तरह जनरल बाजवा साहब की कमांड में चल रहा था? देखें कियानी साहब, जो फ़ौज का एक डिसिप्लिन है, फ़ौज के एक अदारे के मामलात हैं, रवायात हैं, उनमें तो कोई बुनियादी तब्दीली नहीं आती होती। लेकिन ज़ाहिर सी बात है, जब कमांड बदलती है तो तरीक़ाकार हर जो सिपह सलार है उसका अपना होता है। उसने अपने मुताबिक मामलात को लेके चलना होता है। उसने एक अपनी टीम बनानी होती है जिससे उसने जो चीज़ों को कंट्रोल करना है और अपने फैसलों पे इम्प्लीमेंट करवाना है। तो यकीनी तौर पे जो जनरल आसिम मुनीर नए आर्मी चीफ हैं, उनकी टीम हमें फौरी तौर पे सामने आएगी। अच्छा, हम माजी की जो एग्जांपल्स देखें तो जब भी नए आर्मी चीफ कमांड संभालते हैं, जनरल आसिम मुनीर 29 नवंबर को कमांड संभालेंगे और जो सुबह 2 होने वाले आर्मी चीफ हैं जनरल बाजवा, वो कमांड उनके हवाले करेंगे। उसके फौरी बाद जो एक्सपेक्टेड है, जो होना है, वो सबसे पहले जो GHQ में कोर पोजीशन है जिसको चीफ ऑफ जनरल स्टाफ कहते हैं, वो नए आर्मी चीफ आके अपने जो सबसे खास जो है, क्योंकि उसने पूरी फौज को देखा जाए तो कमांड उसने करना होता है। जो चीफ ऑफ जनरल स्टाफ होता है, खासतौर पे जो मिलिट्री ऑपरेशंस और जो इंटेलिजेंस के मामला हैं, वो बराह रास्त चीफ ऑफ जनरल स्टाफ के अंडर होते हैं। तो नए चीफ ऑफ जनरल स्टाफ सामने आएंगे। अभी इस वक्त जो चीफ ऑफ जनरल स्टाफ हैं जनरल अजहर अब्बास, अब वो भी आर्मी चीफ के उम्मीदवार थे, तो उनका फैसला नहीं हुआ। बहुत अच्छे अफसर हैं, लेकिन ये भी एक है रवायात कि फिर उनके लिए मेरा नहीं ख्याल कि मुमकिन होता कि अच्छा मुनासिब होता कि वो जो नए चीफ हैं उनके साथ उनके डिप्टी के तौर पे वो रहते। तो शायद उन्होंने इसी वजह से मुनासिब समझा है कि वो कबल वक्त रिटायरमेंट ले रहे हैं। अच्छा, खबर आप कह रहे हैं कि जनरल अजहर अब्बास साहब कबल वक्त रिटायरमेंट ले रहे हैं? जी बिल्कुल, उनका ये फैसला सामने आ चुका है। और जो आर्मी चीफ के दीगर जो उम्मीदवार थे, जो 4 स्टार जनरल जो इन्हीं के बैच में थे 76 कोर्स, उनमें जनरल फैज का नाम है, कोर कमांडर भावलपुर। तो यकीनी तौर पे जब नए आर्मी चीफ आते, उन्होंने मुख्तलिफ अपने कोर कमांडर्स भी लगाने थे, तो ऐन मुमकिन था कि वो भावलपुर कोर में जनरल फैज साहब की जगह कोई और अपने समझते कि वो मुनासिब हैं तो वो अपना फैसला करते। तो उनकी भी यही जो जनरल अजहर अब्बास वाला है कि जाने का, इसी तरीके से वो भी कबल वक्त रिटायरमेंट ले सकते हैं, या ले रहे होंगे या ले रही होगी, तो उसका प्रोसेस चल रहा होगा। अच्छा, आप क्या समझते हैं मुल्की सियासी जो सूरत हाल है गुज़िश्ता 6-7 महीने से, वो बड़ी डिस्टर्ब लग रही है, अनसर्टेनिटी हमें नज़र आ रही है। चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान और उनकी जमात PTI भी इस वक्त सड़कों पे है। कल उनका एक जलसा भी होने जा रहा है। तो आपको क्या लगता है कि जो मुतालबा है इमरान खान साहब का कि कबल अज़ वक्त इलेक्शन कराए जाएं, तो उस पर भी कोई सोच विचार हो सकती है? और कोई सॉफ्ट इंटरवेंशन वाला, जो शहबाज शरीफ साहब भी कह चुके हैं कि सॉफ्ट इंटरवेंशन पे हमें कोई एतराज़ नहीं है, तो सॉफ्ट इंटरवेंशन हो सकती है? देखिए, बिल्कुल जो नए आर्मी चीफ हैं, जिस माहौल में पाकिस्तान की फौज के नए सिपह सलार आए हैं, उसमें ये सारे फौज के मामला एक तरफ, आपकी सरहदों की सूरत हाल, उसमें जो चीज़ें चल रही हैं वो एक तरफ, ये जो जिसका आपने इशारा दिया है, ये तो समझे कि लाजमी जुज बन गया है। इस सूरत हाल को कहीं ना कहीं तो लेके जाना है ये, और उनके ऊपर समझ लें कि ये बुनियादी जिम्मेदारी फ्रॉम डे 1 है। ये नहीं हो सकता कि वो, बेशक वो एपॉलिटिकल हैं, होंगे, फौज रहेगी और नहीं करेगी, लेकिन उनको किसी न किसी तरीके से इन मामलात को ठीक तो करना है। उनका जो किरदार है वो उनको शायद अदा करना पड़ेगा। तो उसमें ज़ाहिर तौर पे फिर ये बात हो रही है कि चूंकि इमरान खान साहब हैं, जिस तरह से वो डिमांड कर रहे थे अर्ली इलेक्शंस की, बाकी तो उनकी कोई डिमांड अब तक पूरी नहीं हुई। जो आप देख लें, एक लंबी डिबेट है कि उन्होंने क्या क्या प्रेशर बिल्ड करने की कोशिश की, वो कुछ भी इसमें वो कामयाब नहीं हुए। लेकिन उनकी जो एक जायज़ डिमांड है इलेक्शन के हवाले से, मेरा ख्याल है इस पर शायद पेशरफ्त आ जाए। आपको आने वाले दिनों में जो नए आर्मी चीफ भी आ जाएंगे, हो सकता है उसमें फिर हुकूमत
جو پی ڈی ایم کی حکومت ہے اور پی ٹی آئی، ان کا براہ راست بھی رابطہ ہو جائے، کروایا بھی جا چکا ہوگا، کہیں نہ کہیں کوئی بات چل بھی رہی ہوگی، تو آپ کو ارلی الیکشنز کے حوالے سے کوئی پیش رفت آ جائے، جیسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ چھوٹی عید کے بعد یہ حکومت چلی جائے اور الیکشن کی ڈیٹ آ جائے، تو اسی اگلے چھوٹی عید کے بعد کے 1-2 مہینوں میں آپ کو الیکشن ہوتے نظر آئیں، یہ عین ممکن ہے۔ احمد بھائی، اس سے پہلے بھی جو خان صاحب کا مطالبہ تھا اس میں یہ اسپیکولیشنز موجود تھیں، کہیں نہ کہیں میڈیشن ہوئی ہے اور یہ آپشن دیا گیا ہے کہ حکومت جو اکتوبر کی بات کر رہی ہے وہ بھی کچھ پیچھے آ جائے، عمران خان صاحب جو فوری الیکشن کی بات کر رہے ہیں وہ بھی 2-4 مہینے آگے چلے جائیں، تو یہ جو آپ چھوٹی عید کے بعد کی بات کر رہے ہیں، یہ اسی پروسیس میں کہیں نہ کہیں یہ پارٹیاں مان جائیں گی کہ الیکشن ہو جائے؟ دیکھیں، جو اس کے بلیک اینڈ وائٹ میں تو شواہد نہیں ہوتے، لیکن جو ایک ایونٹ بیسڈ شواہد ہوتے ہیں، جو ہو رہا ہوتا ہے وہ آپ کو نظر آتا ہے۔ اب نظر کیا آیا کہ خان صاحب لاہور سے نکلے اور پنڈی نہیں پہنچے، کتنے دن ہو گئے تھے، بیچ میں وہ وزیر آباد والا واقعہ بھی ایک آ گیا افسوسناک، لیکن اس کے باوجود کہ اس کے بعد بھی انہوں نے شروع کیا لانگ مارچ، وہاں سے دوبارہ نہیں پہنچے۔ کیوں نہیں پہنچے؟ بلکہ لانگ مارچ ایکچوئل ہوا ہی نہیں، ٹھیک ہے، اب سڑکوں سے غائب ہو گیا، تو وہ اب وہ 26 کو انہوں نے کہا ایک شو کرنا ہے، وہ شو کریں گے، اور میرا خیال ہے کہ اسی شو میں پھر کوئی ایسی بات چیت کر کے تو آگے، تو اس کا مطلب جو آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ کہیں نہ کہیں چیزیں چل رہی تھیں، اسی کے تحت ہوا۔ آخر صدر مملکت جس طرح لاہور لے کے گئے ہیں، وہ میں سمجھتا ہوں کہ کوئی اچھا تاثر نہیں ہے، وہ نہیں اس طرح ہونا چاہیے تھا، لیکن انہوں نے ایک سیاسی طور پہ اس معاملے کو مزید آرمی چیف کی تعیناتی کو کیا اور آ کے پھر اسمبلی پہ دستخط ان کو کرنے پڑے، انہوں نے کیے اور اچھا کیا، اس پہ ہم مزید ڈیبیٹ نہیں کرتے کہ وہ کیا کر سکتے تھے اور کیا ہو سکتا تھا۔ تو کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ جو ہوا ہے اس کے اثرات اب ہمیں نظر آئیں گے۔ 29 نومبر میرا خیال ہے 26 کو خان صاحب آ رہے ہیں پنڈی اسلام آباد، لیکن 29 نومبر کو یہاں کچھ بھی نہیں ہوگا۔ پاناما لیکس کا ایک اسکینڈل آیا 2017 میں، تو اس کے بعد اس کی بڑی گونج رہی، چونکہ سیاسی شخصیات کے نام تھے جو برسر اقتدار بھی تھیں اور ان کے خلاف بڑے لمبے چوڑے ٹرائل بھی چلے، سزائیں بھی ہوئیں۔ اب جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کا بھی ان کے جو اثاثے ہیں ان کی تفصیلات سامنے آئی ہیں، اور ان کے اثاثے بطور آرمی چیف بہت زیادہ ان میں اضافہ ہوا ہے، تو اس حوالے سے خبر تو آ گئی لیکن وہ خبر دب کر رہ گئی ہے، کہیں اٹھی نہیں، کوئی سیاسی بیانات نظر نہیں آئے، بلکہ حکومت ان کے دفاع میں آئی اور انہوں نے ان لوگوں کو ہی برطرف کر دیا جنہوں نے ایف بی آر سے یہ ڈیٹا لیک کیا تھا۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ باجوہ صاحب کی ریٹائرمنٹ کے بعد کچھ ایسا ہو سکتا ہے کہ اس کیس میں کوئی ڈیولپمنٹ ہو، کوئی انکوائری ہو، انٹرنلی کوئی اس حوالے سے انکوائر کیا جا سکے اس معاملے کو؟ دیکھیں، جو سٹوری جس کے آپ حوالہ دے رہے ہیں، انٹینشنلی تو صاف لگتا تو یہی ہے کہ یہ اسی طرح اسی مہم کا حصہ ہے جو شروع تھی۔ وہ پہلے سے پتہ تھا کہ جنرل باجوہ جب ریٹائر ہوں گے تو ان پہ یہ والے اٹیکس بھی ہوں گے، کیونکہ وہ انہوں نے بہت سارے لوگوں کی خواہشات پوری نہیں کی، تو وہ ان پہ ہونا ہے۔ ہاں، نئے آرمی چیف کی طرف سے یہ بالکل یہ بات ہے کہ ان کی جو پرسنالٹی ہے، وہ چیزیں، وہ اس چیز کو منطقی انجام تک پہنچانے کے لیے بالکل آرڈر کر سکتے ہیں جی ایچ کیو میں انکوائری کے، اس سٹوری کے حوالے سے۔ اس میں دونوں چیزیں ہو سکتی ہیں کہ یہ سٹوری اگر غلط آئی ہے یا اس کو ٹارگٹ کیا گیا ہے چیف کو، اس کے حوالے سے بھی کوئی اس میں ملوث ہے، اس اینگل پہ بھی ہو سکتی ہے۔ اگر کوئی ایسی چیز اس میں آتی ہے جو فوج کے معاملات کے حوالے سے اور سارا کے جس میں کچھ ہے، اس میں کیا ہو سکتا ہے، اس کو بھی وہ ضرور دیکھیں گے۔ اس میں میرا خیال ہے کہ یہ چیز ہو سکتی ہے، یہ ممکنات میں ہے شامل بات، اور مجھے گمان یہ ہے کہ یہ شاید ہو جائے۔ لیکن بات پھر وہی ہے کہ سٹوری اور حقائق یا چیزیں کوئی نکال کے کیا لایا ہے، یہ تو وہی انفارمیشن ہے جو خود دی گئی ہے۔ باقی بزنس کرنا فیملی کا اور باقی اگر ان کے وہ ایک علیحدہ چیپٹر اور باقی معاملات ہیں، اگر ایسی کوئی میرا خیال ہے کہ نئے آرمی چیف اس معاملے کو ضرور دیکھیں گے اور اس کو ضرور سیٹل ہوگا یہ، تاکہ یہ اس طرح کے جو پروپیگنڈے نہ ہوں، جو جینون ادارے کا اپنا بھی آپ کو پتہ ہے کہ نظام موجود ہے، اور وہ آلریڈی وہ کام 24/7 کرتا ہے ادارے کے اندر جو احتساب کا، تو یہ کوئی بڑی بات نہیں ہوگی۔ پہلے بھی ماضی میں بھی ہوتی آئی ہیں اس طرح کی چیزیں، انویسٹیگیشن آئندہ بھی ہوتی آئیں گی، حاضر سروس کے حوالے سے بھی ہوتی ہیں، جو ریٹائرڈ ہیں ان کے حوالے سے بھی، تو سارے معاملات کرسٹل کلیئر ہی رہیں گے۔